11 मई से मरीख अरूज पर। अब मरीख अरूज पर होगा तो 7 बरूज की जिंदगी के बड़े फैसले होंगे। बिल्कुल जनाब, मई के बाद जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर की एनर्जी ऐसा बूस्ट देगी क्योंकि मरीख जंगो जदल, अरूज, पावर, इक्तदार और इख्तियार की एनर्जी को जाहिर करता है। इसलिए खास वजीफा और खास पढ़ाई, अगर आप चाहते हैं बड़ी तरक्की, अगर चाहते हैं रुकावटों को दूर करना, वो भी इसी वीडियो में मिलेगी। वीडियो को जरूर सुनिएगा। कौन से खुशकिस्मत बरूज है जिनकी किस्मत के बड़े फैसले होने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की वीडियो इस लिहाज से अहम कही जा सकती है कि 11 मई से मरीख अरूज पर। मरीख मार्स किसे कहते हैं? मार्स जंगो जदल, इक्तदार, इख्तियार, पावर और जिंदगी में बड़ी तब्दीलियां लेकर आता है। जिसका मार्स मजबूत होता है तो दुनिया की कोई ताकत उसके सामने ठहरती नहीं है। अल्लाह उसको नवाजते हैं, अल्लाह का खास करम, रहमत और बरकत होती है। दुश्मनों के लिए ये एक बड़ी पावर होती है कि दुश्मन आपके आगे बोल नहीं सकता। तो मैं आज आपको मरीख की ताकतों से मुतल्लिका एक बड़ी एनर्जी की बात करूंगा। अगर आपके दुश्मन आपको तंग करते हैं और अगर दुश्मनों ने आपका हक मारा हुआ है, आपके साथ जुल्म और ज्यादती हो रही है, तो यकीन जाने ये वीडियो आपकी जिंदगी बदल सकती है, क्योंकि इससे मुतल्लिका एक मैं बहुत ही मुजर्रब अमल बताऊंगा। और सबसे बड़ा दुश्मन शैतान इब्लीस, जो कि हमारे काम रोकता है। तो अब की एनर्जी आपकी जिंदगी में बड़ी तब्दीली लेकर आएगी, इसलिए ये वीडियो बहुत अहम है। मार्स से मुतल्लिका अमल भी बताया जाएगा। 7 बरूज जिनके मुकद्दर संवरने जा रहे हैं, जिनकी नेगेटिविटी खत्म होने जा रही है, जिनके हालात में चेंज आएगी। पहला बुर्ज हमल को रूल ही मरीख करता है, मार्स करता है। सबसे बड़ा फायदा बुर्ज हमल एरीज वालों को यह मिलेगा कि उनके कामों की रुकावटें दूर होंगी, सुस्ती और काहली खत्म होगी, एक पावरफुल चेंज आएगी, नई शुरुआत होगी, कामों में मदद आएगी, अपॉर्चुनिटीज आएगी और सेलिब्रेशन आएगी। ये एक बहुत ही बड़ी कामयाबी आपके लिए अल्लाह की तरफ से शुरू होने जा रही है। आप लोगों को मून मैसेज है जनाब। यहाँ पे एरीज बुर्ज हमल वालों को मार्स के 11 मई से अरूज पर जाने से जीत के नतायज की पेशनगोई की गई है। और सन मैसेज है आप लोगों के लिए, इफ यू बिलीव, अपना बिलीफ सिस्टम मजबूत करें और टैरो कार्ड की एनर्जी में एक नई शुरुआत और नया आगाज होने जा रहा है आप लोगों के लिए। दूसरा बुर्ज जिसकी बहुत ही जबरदस्त किस्म की एनर्जी नजर आती है 11 मई से मरीख अरूज पर जाने से, कैंसर वाले जो बड़े अरसे से कोई डिसीजन लेना चाह रहे थे, डिसीजन हो नहीं पा रहा था, और आपकी जिंदगी से सबसे बड़ी बात जिद्दोजहद जो चल रही थी, वो जिद्दोजहद एक मंजरे आम पे आपकी कामयाबी को लेकर आएगी और एक बड़ी कामयाबी मिलेगी। मामलात में चेंज भी आएगा, कामयाबी भी मिलेगी और तरक्की भी होगी। मून आपको मैसेज दे रहा है एक जाती मसला हल हो रहा है। बिल्कुल जनाब, मार्स के पावरफुल होने से आपको एक वो एनर्जी जो कि आपके बड़े अरसे से मसाइल से मुतल्लिका चल रही थी वो हल होगी, और बिग हैप्पी चेंज का मैसेज है सन की तरफ से। तीसरा बुर्ज 11 मई से मरीख अरूज पर होने से लिब्रा वालों की एनर्जी के ऊपर एक बड़ा खास अफेक्ट होगा। लिब्रा वालों के सबसे बात मेन ये है कि उनके काम बढ़ना शुरू हो जाएंगे। लिब्रा को वीनस और प्लस ये मोहब्बत से के साथ और एयर साइन के साथ रूलिंग किया जाता है। काम बढ़ेंगे, स्ट्रेट फॉरवर्ड हो जाएंगे अपने मामला से मुतल्लिका, और नेगेटिविटी दूर होना शुरू हो जाएगी। मून आपको मैसेज दे रहा है जनाब अपना ध्यान ठीक करें इस मौके पे, और सन आपको मैसेज दे रहा है जनाब मेडिटेशन ब्रिंग आंसर, मेडिटेशन करें और कामयाबियां समेटें। और चौथा बुर्ज जिसको कामयाबियां मिलेंगी वो तो जनाब स्कॉर्पियो बुर्ज अकरब वाले, क्योंकि आपको मार्स रूल कर रहा है। अब आपकी एनर्जी क्योंकि पावरफुल होगी तो स्कॉर्पियो वाले ढेरों पैसा कमाएंगे, आपकी रूहानियत में इजाफा होगा,
آپ کی اتھارٹی میں اضافہ ہوگا، آپ کے جذبات میں اضافہ ہوگا، آپ کے کامیابیوں کے ایک نئے سفر کا آغاز ہوگا۔ کر لیں تیاری اور پھر ڈھیروں کامیابیاں سمیٹیں۔ مون میسج دے رہا ہے اپنے ماضی کو بھول جائیں، آگے بڑھیں، اور سن میسج دے رہا ہے لک فار اے سائن۔ اور بالکل جناب یہاں پہ ایک ہی ٹیرو کارڈ لورز کی انرجی ہے، محبت کی انرجی ہے۔ جو چاہتے ہیں، جو کامیابی چاہتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کرنے کی طرف لے جائیں گے۔ اور جناب اس کے بعد جو برج 11 مئی سے مریخ عروج پر جب جائے گا تو سیجیٹیریس برج کوس، یاد رکھیے جو سیجیٹیریس والے جادو، نظر باز اور شیطانی اثرات کی وجہ سے پریشان تھے یا ہیں اور کام نہیں چل رہے تھے، رکاوٹ چل رہی تھی، اور آپ کو فیل ہوتا تھا کہ جیسے سب کچھ ختم ہو جائے گا، اب اس میں ایک بڑی تبدیلی آئے گی۔ سب کچھ ختم ہونے کی بجائے آپ کا مقدر سنورے گا۔ مون میسج دے رہا ہے یہ وقت عمل کرنے کا ہے، آگے بڑھنے کا ہے، انرجی سے فائدہ اٹھائیں۔ اور سن میسج دے رہا ہے رومانس اور محبت کا، لوگ آپ سے پیار بھی کریں گے، عشق بھی کریں گے، اور آپ کو پیار اور عشق کے ساتھ ساتھ پیسہ بھی ملے گا۔ اور جناب اس کے بعد ہے برج ایکویریس، برج دلو۔ آپ پریشان تھے کہ کیا ہوگا، کیسے ہوگا، کاموں میں مدد کیسے آئے گی، نیگیٹیوٹی چل رہی تھی، کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اب آپ کی روحانیت پیک پہ ہوگی، آپ کی صلاحیتیں بڑھ جائیں گی، آپ کی کامیابیوں کا ایک آغاز ہوگا، اور قدرت آپ کو نوازے گی۔ روحانیت کا پیک میں ہونا، کاموں میں مدد ہونا، عزت اور شہرت میں اضافہ ہونا، پراپرٹی کا لینا، اور گھر بار میں برکت ہونا، یہ انرجی آپ کی زندگی کا ایک بڑا چینج لے کر آ رہی ہے۔ اور مون آپ کو میسج دے رہا ہے جناب آپ کے عزم کی جانچ کی جا رہی ہے، اور سن میسج دے رہا ہے امپروونگ ہیلتھ، صحت بھی بہتر ہوگی۔ اور کارڈز آپ کو کہہ رہے ہیں کہ جب پانی کا زیادہ استعمال کریں اور ڈبل مائنڈڈ بالکل نہ ہو۔ اور جناب اس کے بعد ہے لاسٹ میں برج پائسس، برج ہو۔ دیکھو آپ کسی بات کی وجہ سے ڈبل مائنڈڈ تھے اور کام نہیں چل رہے تھے، کاموں میں رکاوٹ بھی تھی کیونکہ آپ کا مارس تھا کمزور۔ اب ہوگا مارس، 4 پاورز آپ کو ملیں گی۔ 11 مئی سے مریخ کے عروج پہ ہونے سے آپ کو عزت، وقار، پیسہ اور شہرت بالکل ملے گی۔ آپ ڈبل مائنڈڈ بھی تھے، کام چل نہیں رہے تھے، نیگیٹیوٹی پیدا ہو رہی تھی جس کی وجہ سے پرابلم تھی۔ اب مون میسج دے رہا ہے کہ اب آپ خدائی کے سامنے ہتھیار ڈال دیں، اور سن کہہ رہا ہے کہ بڑے عرصے بعد آپ کی سنی جا رہی ہے، اور ٹیرو کارڈ کہہ رہا ہے کہ اندھا اعتماد جو آپ کر رہے تھے اب اس سے نکلیں، اب کامیابیوں کا ایک آغاز ہوگا۔ آپ 7 بروج کو، اپنے مارس کو مضبوط کرنا ہے، تو جناب ہفتے میں 7 دن بالکل بروز منگل مارس کا ایک انرجی ہوتی ہے، تو بروز منگل اپنی انرجی کو بوسٹ کرنے کے لیے ایک بڑا ہی زبردست عمل بتا رہا ہوں، آپ کو ضرور کریے گا۔ لیکن عمل کرنے سے پہلے آپ میرا نمبر یوٹیوب کے اوپر چل رہا ہے، میسج کر کے اجازت ضرور لے لیں۔ گوشت دیکھیں، گوشت آپ کے مارس کو صدقہ لگتا ہے گوشت کا، اور وہ جو گوشت ہے وہ اس کا آپ کو جانتے ہیں ریڈ کلر ہوتا ہے، مارس کا کلر بھی ریڈ ہے، اور یلو اور ریڈ کو سوٹ کرتا ہے، تو گوشت اس کو سوٹ کرے گا، لیکن اس کے ساتھ ایک خاص پڑھائی بھی سوٹ کرتی ہے، وہ ہے جناب آیت الکرسی کی 41 ٹائم۔ یہ آپ کی مارس کی نیگیٹو انرجیوں کو، آپ کے دشمن کو، آپ کے حاسدین کو، آپ کے کاموں کی رکاوٹ کو، آپ کے نظر بد کو، آپ کے جادو کو، آپ کے شیطانی اثرات کو، اور آپ کی ایولز پاورز کو ختم کر سکتی ہے۔ 41 ٹائم 1 پاؤ بکرے کا گوشت لینا ہے، اس کے اوپر آپ نے پڑھنا ہے، اور اس گوشت کو کسی ویران جگہ پہ، ویران جگہ میں آپ نے کوئی گھاس والی جگہ ہوگی، کیونکہ جو گرینری ہوتی ہے اس کو مرکری رول کرتا ہے، اور مرکری اور مارس کی پاور جب ملے گی تو پھر آپ کے حالات میں بڑی تبدیلی آئے گی، وہاں پہ اس کو رکھ کے آنا ہے۔ لیکن جو لوگ یہ عمل کریں، وہ یہ نمبر چل رہا ہے اسکرین پہ، میرا یوٹیوب کے اوپر 4 نمبر چل رہے ہیں، اور فیس بک پہ بھی اور ٹک ٹاک پہ بھی 4 نمبر کے اوپر میسج کر کے یا کسی ایک پہ بھی اس عمل کی اجازت لیں۔ یہ والا عمل آپ 11 مئی سے لے کر دسمبر تک، یعنی 2026 کے دسمبر
2026 کے اینڈ تک کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ پڑھائی، یہ عمل آپ کی زندگی کی بڑی تبدیلی کا سبب بن سکتا ہے۔